अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब, अपने चैनल जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज उस्मान से नए सबक के साथ आज हाजिर हैं। आयत थोड़ी लंबी थोड़ी बड़ी होने की वजह से हमने इसको दो हिस्सों में तकसीम किया है। एक हिस्सा इस वीडियो में और एक हिस्सा इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके सामने पेश किया जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं, हमारी वीडियो पहली मरतबा देख रहे हैं, तो काइंडली हमारे चैनल जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज उस्मान को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच जाए। तो चले अपना आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायंतुम बिदैनिन इला अजलिम मुसम्मा फक्तुबूह। अब यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले है या पर खड़ा जबर और उसके ऊपर है मद, तो हमने इसको दो नहीं बल्कि मद की वजह से 3 या 4 सेकंड तक खींचना होगा। नेक्स्ट हमारे पास या साकिन से पहले जेर या मद्दा है, 2 सेकंड तक लंबा करेंगे। उसके बाद फिर मद है तो 2 नहीं बल्कि 3 या 4 सेकंड तक लंबा करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है। नेक्स्ट फिर अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक खींच के पढ़ेंगे। नून साकिन के बाद ता हरूफ इख्फा में से है, इख्फा का कायदा है, गुन्ना करके पढ़ेंगे। नेक्स्ट मीम साकिन के बाद बा, इख्फाए शफवी का कायदा है, यहाँ पर भी गुन्ना होगा। नेक्स्ट है या साकिन से पहले जबर या लीन, तो हरूफ लीन को बगैर खींचे पढ़ते हैं, यहाँ पर इसको जल्दी से पढ़ेंगे। 2 जेर की तनवीन के बाद है हमजा, हरूफ हलकी में से इजहार का कायदा है। इससे पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इजहार के कायदे में गुन्ना नहीं होता, तो यहाँ पर भी हमने गुन्ना नहीं करना। लाम पर खड़ा जबर और उसके साथ मद, तो 2 नहीं बल्कि 3 या 4 सेकंड तक खींचना होगा। 2 जेर की तनवीन के बाद मीम हरूफ यरमलून में से है, इदगाम का कायदा है, गुन्ना करके पढ़ेंगे। मीम मुशद्दद पहले तो गुन्ना करना है और उसके बाद 2 जबर की तनवीन के बाद फा हरूफ इख्फा में से है, इख्फा का कायदा है, यहाँ पर भी गुन्ना होगा। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है और वक्फ में इस हा को गोल हा से बदल कर पढ़ा जाएगा। वलयक्तुब बैनकुम कातिबुम बिलअदल। यहाँ पे हमारे पास है या साकिन से पहले हर्फ पर जबर, तो या लीन है, बगैर खींचे पढ़ेंगे यानी जल्दी से। नेक्स्ट अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है, बा के ऊपर 2 पेश और उसके बाद है बा और उसके साथ छोटा सा मीम, तो यहाँ पर हमारे पास इकलाब का कायदा है और यहाँ पर भी हमने गुन्ना करना होगा। नेक्स्ट दाल कलकला में से है, तो जब हम इसको अदा करेंगे हमारे मखरज में जुम्बश सी होगी। मुराद क्या है कि हमें अपनी आवाज वापस लौटती हुई सुनाई देगी। और अगर आप यहाँ पे वक्फ करना चाहते हैं तो वक्फ में लाम को साकिन कर देंगे। वला यअबा कातिबुन अन यक्तुब कमा अल्लमहुल्लाहु फलयक्तुब। अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है। नेक्स्ट हमारे पास हमजा साकिन झटका देकर पढ़ते हैं, अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करेंगे। नून साकिन के बाद या हरूफ यरमलून में से है, इदगाम का कायदा है, यहाँ पर भी गुन्ना होगा। नेक्स्ट अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक लंबा किया जाएगा। लाम ऑफ अल्लाह से पहले हर्फ के ऊपर है पेश, तो इस लाम ऑफ अल्लाह को पुर यानी मोटा पढ़ना है, मुंह और आवाज को खोलकर। नेक्स्ट बा हमारे पास कलकला में से है, कलकला करेंगे और याद रहे कि साकिन हरूफ वक्फ में तब्दील नहीं होते। वलयुमलिलिल्लज़ी अलैहिल हक़्क़ु वलयत्तक़िल्लाह रब्बहु वला यबख़स मिन्हु शैआ। यहाँ पे हमारे पास है या साकिन से पहले जेर या मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है। नेक्स्ट है या साकिन से पहले जबर या लीन, बगैर खींचे बगैर झटका दिए पढ़ेंगे यानी जल्दी से। तो दोबारा बता देता हूँ कि हरूफ मद्दा को यानी या मद्दा को खींच के पढ़ेंगे और या लीन को बगैर खींचे यानी जल्दी से पढ़ेंगे। नेक्स्ट कौफ मुस्तालिया में से है, एक तो पुर यानी मोटा पढ़ना है, दूसरा कलकला मुशद्दद है तो खूब जमाव के साथ अदा करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास कौफ मुस्तालिया में से है, मोटा पढ़ना है। नेक्स्ट लाम ऑफ अल्लाह से पहले हर्फ के नीचे है जेर, तो इस लाम ऑफ अल्लाह को बारीक यानी अपनी आवाज को नीचे गिरा कर पढ़ेंगे। रा पर जबर तो रा को पुर यानी मोटा पढ़ना है। बा कलकला मुशद्दद जमाव के साथ अदा होगा। अलिफ से पहले जबर अलिफ मद्दा 2 सेकंड तक लंबा करना है। बा हमारे पास कलकला में से है, तो जब हम अदा करेंगे हमारे मखरज में जुम्बश सी होगी यानी हमें अपनी आवाज वापस लौटती हुई सुनाई देगी।
اس کے بعد ہے خو مستعلیہ میں سے موٹا پڑھیں گے. نیکسٹ یا ساکن سے پہلے زبر یا لین بغیر کھینچے پڑھیں گے اور وقف میں اس دو زبر کی تنوین کو الف سے بدل کر پڑھنا ہوگا یعنی کھینچ کر وقف کیا جائے گا. فَإِن كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيهًا أَوْ ضَعِيفًا أَوْ لَا يَسْتَطِيعُ أَن يُمِلَّ هُوَ فَلْيُمْلِلْ وَلِيُّهُ بِالْعَدْلِ. یہاں پر نون ساکن کے بعد کاف حروف اخفا میں سے ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے. الف سے پہلے زبر الف مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. نیکسٹ یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، اس کو بھی 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. یا ساکن سے پہلے زبر یا لین بغیر کھینچے پڑھیں گے یعنی جلدی سے. قاف مستعلیہ میں سے ہے، پر یعنی موٹا پڑھنا ہے منہ اور آواز کو کھول کر، اور قلقلہ مشدد ہے تو خوب جماؤ کے ساتھ ادا ہوگا. یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. 2 زبر کی تنوین کے بعد حمزہ حروف حلقی میں سے ہے، اظہار کا قاعدہ ہے بغیر غنہ کے پڑھیں گے. واو ساکن سے پہلے زبر واو لین بغیر کھینچے پڑھیں گے یعنی جلدی سے. ضاد مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. 2 زبر کے بعد حمزہ حلقی میں سے ہے، بغیر غنہ کے پڑھیں گے. نیکسٹ پھر واو ساکن سے پہلے زبر واو لین جلدی سے پڑھنا ہے. الف سے پہلے زبر الف مدہ 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے. تو مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھنا ہے. نیکسٹ یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کر کے پڑھیں گے. نون ساکن کے بعد یا حروف یرملون میں سے ہے، ادغام کا قاعدہ ہے غنہ کر کے پڑھیں گے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے دال قلقلہ میں سے، تو ہمیں اپنی آواز ادا کرتے وقت واپس لوٹتی ہوئی سنائی دے گی اور وقف میں لام کو ساکن کر دیا جائے گا. وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِن رِجَالِكُمْ. واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. نیکسٹ یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، اس کو بھی 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. نیکسٹ ہے یا ساکن سے پہلے زبر یا لین بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھیں گے یعنی جلدی سے. را کے نیچے زیر تو را کو باریک اپنی آواز کو نیچے گرا کر پڑھنا ہے. الف سے پہلے زبر الف مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. اور یاد رہے کہ ساکن حروف وقف میں تبدیل نہیں ہوتے. فَإِن لَّمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّن تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ أَن تَضِلَّ إِحْدَاهُمَا فَتُذَكِّرَ إِحْدَاهُمَا الْأُخْرَى. اب یہاں پہ ہمارے پاس پہلا حرف ہے متحرک، دوسرا ساکن اور تیسرا حرف ہے مشدد. تو ہم نے یہاں پہ متحرک کو مشدد سے ملا کر پڑھنا ہے، ساکن کو ہم نے یہاں پہ چھوڑ دینا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. نیکسٹ پھر الف مدہ، اس کو بھی 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. را پر زبر تو را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے زبر یا لین بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیا پڑھیں گے یعنی جلدی سے. اس کے بعد را پر زبر تو را کو پر یعنی موٹا پڑھنا ہے. لام کے اوپر 2 پیش اور 2 پیش کی تنوین کے بعد واو حروف یرملون میں سے ہے، ادغام کا قاعدہ ہے غنہ کر کے پڑھنا ہے. را پر زبر تو را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. اس کے بعد میم مشدد غنہ کر کے پڑھنا ہے. نیکسٹ نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے ہے، یہاں پر بھی غنہ ہوگا. را ساکن سے پہلے زبر تو را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. ضاد مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھنا ہے. واو ساکن سے پہلے زبر واو لین بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیے پڑھیں گے یعنی جلدی سے. نیکسٹ الف سے پہلے زبر الف مدہ، مگر الف کے اوپر ہے مد تو ہم نے اس کو 3 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہوگا. نون ساکن کے بعد تا حروف اخفا میں سے ہے، غنہ کریں گے. ضاد مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے. الف سے پہلے زبر الف مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. را پر زبر تو را کو پر یعنی موٹا پڑھنا ہے. اس کے بعد خوا مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھنا ہے. اور یہاں پر را پر کھڑا زبر ہے تو یہ بھی وقف میں تبدیل نہیں ہوگا. وَلَا يَأْبَ الشُّهَدَاءُ إِذَا مَا دُعُوا. الف سے پہلے زبر الف مدہ 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. حمزہ ساکن جھٹکا دے کر پڑھنا ہے. الف سے پہلے زبر مگر الف کے اوپر ہے مد، 2 نہیں بلکہ 3 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچنا ہوگا. الف سے پہلے زبر الف مدہ، نیکسٹ پھر الف سے پہلے زبر الف مدہ، دونوں کو 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. نیکسٹ واو ساکن سے پہلے پیش واو مدہ. تو یاد رہے کہ یہاں پر واو مدہ بھی یعنی حروف مدہ بھی وقف میں تبدیل نہیں ہوتے.
تو یہ تھا اب ہمارا آج کا سبق. انشاءاللہ اسی آیت کا بقیہ حصہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے سامنے لے کر دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.